नाज़रीन कराम, ये जितनी भी पेशन गोई हम करते हैं साहब के सितारों की, ये आपके ज़ायचे की चाल देखकर और वीकली हॉरोस्कोप को देखकर आपको बयान की गई है। गैब का इल्म तो अल्लाह बेहतर जानता है। ऐसे ही इसी के साथ नाज़रीन आगे बढ़ते हैं। असद बुर्ज लियो है, सितारा इसका जो है शम्स है, या वो लोग जो 23 जुलाई से लेके 23 अगस्त के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा रहेगा? ताकत, गलबा, जोर, इसके बावजूद भी आप दुश्मनों पे हावी रहेंगे। सही, घबराएं नहीं, आप अपने मौक़िफ़ पर डटे रहें, इंशाल्लाह आपको जवाब मिलेगा। सही, मज़हबी मकामात की सैर का मौका मिल सकता है, ज़ियारात के लिए जा सकते हैं, हज उम्रे के लिए जा सकते हैं, ये बेहतरीन वक्त है, तो आप किसी भी वक्त जा सकते हैं। आपके ख़ानदान वाले, आपके अज़ीज़ो कारब, आप जो बैरून मुल्क हैं या अंदरूनी मुल्क हैं, आपको फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। घरेलू मामलात में दिलचस्पी बढ़ जाएगी, आराइश का सामान लाएँगे और चीज़ों को देखेंगे और घर को अच्छे मेंटेन करने की तरफ ध्यान देंगे। इसी के साथ जो आपके ताल्लुकात ख़राब थे ख़ानदान वालों से, वो ऐसे तरीके से अब हल होने शुरू हो जाएँगे, मिलना-जुलना शुरू हो जाएगा। सही, मैट्रिक के नतीजे अच्छे आने के इम्कानात नहीं हैं, या वो एफए के हैं, उनके अच्छे आने के इम्कानात नहीं हैं। सही, गैर ज़रूरी सफ़र से परहेज़ करें, हादसे का शिकार हो सकते हैं। सही, बहुत ज़रूरी है तो मुलतवी कर दें, या फिर आप खुद गाड़ी ना चलाएँ। आप सदका खैरात करके जाएँ, जहाँ पहुँचे तब वापस दें, जब वहाँ से निकलें तब दें, जब लाहौर आएँ फिर पहुँचे तो फिर दें। जिस तरह भी आपका शहर का उसके मुताबिक आप जाना-आना, आना-जाना करेंगे, तो सदक़ात ज़रूर दे के गुज़रें। सही, आपके मकासद पूरे हल होते नज़र आ रहे हैं, मगर उसमें थोड़ी-सी रुकावटें हैं। इंशाल्लाह सदक़ात देने से ये दूर हो जाएँगे। सही, शरीकार और हयातकार की तरफ से माली मदद मिलती नज़र आ रही है। यानी कि आपने जो तवक्को किया है ससुराल वालों से, या मिसाल के तौर पर कोई तवक्को की कि मुझे पैसे मिल जाएँ, तो ये इंशाअल्लाह ताला मिलने की नज़र आ रहे हैं। सही, काम अभी रुके रहेंगे, ऐसा-ऐसा होंगे। सही, जल्दबाज़ी में गलत रास्ता अख्तियार करना मुश्किलात का इज़ाफ़ा हो जाएगा। आपको चाहिए कि जो भी काम करना है सोच समझ के करना चाहिए, तो इसी में आपके लिए बेहतरी है, वरना नुकसान हो जाएगा आपको। सही, इसी के साथ नाज़रीन आगे बढ़ते हैं। विरगो बुर्ज है, सुंबला सैयारा इसका तारुफ, या वो लोग जो 24 अगस्त से लेके 22 सितंबर के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा रहेगा। सही, वो अफराद जो मुस्तकिल बीमार थे, बीमारी का शिकार थे, इनको चाहिए कि तिब्बी इलाज के साथ-साथ रूहानी इलाज भी करें। सेहतमंद होते नज़र आ रहे हैं, मगर तिब्बी के साथ रूहानी इलाज करेंगे, तो वो आपके लिए और ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा। अगर आप रेस खेलना चाहते हैं, बॉन्ड लेना चाहते हैं, मैच खेलना चाहते हैं, फ़ायदा हासिल होगा सही, मगर कम होगा। आप रकम बड़ी ना लगाएँ, छोटी रकम से खेलें, तो फिर वो नताइज जो है ना आपके मतलब के बराबर मिल जाएँगे। सही, आपको सही। शरीक कार के साथ रवैये जो है ना, आप अपना मयाना रवैया रखें, क्योंकि अखराजात जो है ना बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं बढ़ते हुए। सही, अखराजात बढ़ गए तो सारे मामलात जो है ना खराब होते नज़र आ रहे हैं। सही, मज़हब शरीक हयात के साथ तावन रहेगा, यानी कि मज़हब की तरफ भी उजागर रहेंगे, बेगम को भी लेके चलेंगे। मज़हबी सफ़र भी हो सकता है, वो चाहे ज़ियारत हों, चाहे हज उम्रा हो। सही, या किसी और दरगाह पे जाने का आपको शर्फ़ हासिल हो, तो ये चीज़ें मुतवक्को हैं। सही, अंदरून में सफ़र करने के लिए अच्छा वक्त है। सही, मगर सदक़ात दे के जाएँ और दे के आएँ। सही, इस वक़्त आपके माइंड में ना तरह-तरह के ख़्याल आ रहे हैं, ज़हन जो है ना और खुलेगा और ज़्यादा आपको उसमें सहूलत आएगी। जो आपके ताल्लुकात ख़राब थे हमसायों के साथ, बेहतरी होती हुई नज़र आ रही है। सही, कर्ज़ा लेना चाहते हैं, तो वो आसानी से मिल भी सकता है। सही, आप अपने काम को तल्ख़ी से ना देखें, इसको टाइम दें,
اور اس کو جو ہے نا احسن طریقے سے گفتگو کریں، تو یہ انشاءاللہ تعالی آپ کو احسن طریقے سے آگے لے کے جائے گا۔ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ لیبرا برج میزان ہے، سیارہ اس کا زہرہ ہے، یا وہ لوگ جو 23 ستمبر سے لے کے 23 اکتوبر کے درمیان پیدا ہوئیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا؟ افسران اور مالکان کو چاہیے کہ اپنے ورکر کو فیور دیں، ان کا قرب حاصل کریں، ان کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ پھر دیکھیے گا کہ آپ کے کام میں دن دگنی رات چگنی کیسے ہوتی ہے۔ یہی لوگ آپ کے جو ہے نا یہی کام آئیں گے۔ جن لوگوں سے آپ نے ادھار لیا ہوا ہے وہ آپ سے رقم کی واپسی کا تقاضا کریں گے، بعد لڑائی تک جھگڑے تک پہنچ سکتی ہے، اسے احسن طریقے سے حل کریں اور غصہ نہ کریں۔ وہ افراد جو ذریعہ معاش کی تلاش میں ہیں یا بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، ان کو کسی اچھی جگہ نوکری مل بھی سکتی ہے، آپ لگے رہیں، آپ کے لیے بہتر وقت یہی ہے۔ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے آپ کو موقع ملے گا، سفر کے لیے موقع ملے گا، مگر احتیاط سے کریں، صدقہ خیرات دے کے جائیں، تو یہ آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ جو لوگ ملازمت کے لیے پریشان ہیں، ان کو اچھی جگہ پر ملازمت مل سکتی ہے، گھبرائیں نہ اور لا حول ولا قوت زیادہ سے زیادہ پڑھیں اور صدقہ دیں۔ آپ اگر بانڈ شانڈ ریس روز کرنا چاہتے ہیں تو نہ کریں، پیسے کا ضیاع ہوگا، ٹینشن پڑ جائے گی۔ جو آپ کے خفیہ دشمن ہیں وہ آپ کی طاق میں ہیں، ان سے آپ کو بچ کے رہنا پڑے گا۔ وہ چاہتے ہیں کہ آپ غلطی کریں اور کہیں نہ کہیں سے ہم اس کی ٹانگ کھینچیں۔ صدقہ خیرات کریں، لا حول ولا قوت زیادہ سے زیادہ پڑھیں، نماز کی طرف راغب ہوں، تو سب سے بہتر یہی ہے کہ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی اور میری ٹیم کی حفاظت فرمائے۔ اگر آپ کے گھر جانور ہیں اور آپ کی اس میں رجحان بڑھے گا، جانوروں کا خیال کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا پروگرام بھی دیکھیں گے، آپ ناچ گانے کی طرف بھی آپ کے ذہن جو ہے نا راغب ہو رہا ہے۔ صحت کی طرف خیال کریں، باہر کا کھانا کم کھائیں ورنہ نقصان ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اسکارپیو برج اقرب ہے، سیارہ اس کا مریخ ہے، یا وہ لوگ جو 24 اکتوبر سے لے کے 22 نومبر کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا؟ اولاد کے معاملات توجہ طلب رہیں گے، آپ کی زیادہ توجہ تفریح، دوستوں سے ملنا اور دیگر کاموں کی طرف ہے، اس کو کم کریں اور اپنے جو ہے نا بچوں کی طرف دھیان دیں، آپ کے لیے بہتر ہے۔ یا وہ لوگ جو فن و لطیفہ سے متعلق ہیں یا کسی دلچسپی میں رکھتے ہیں، کسی بھی چیز میں دلچسپی رکھتے ہیں، وہ اپنا قیمتی وقت جو ہے نا اس طرف لگا دیں، آپ کو پوری جو ہے نا فیور ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ جو ذہنی پریشانی تھی وہ کم ہوتی نظر آ رہی ہے۔ جو بیمار تھے وہ بیماری دور ہوتی نظر آ رہی ہے۔ کئی مسائل آپ کے حل ہو جائیں گے۔ نوکر پیشہ افراد امیدیں وابستہ رکھیں، انشاءاللہ اچھی نوکری ملنے کی توقع ہے۔ استغفر اللہ جتنا بھی ہو سکتا کھلا پڑے، لا حول ولا قوت جتنا بھی ہو سکتا کھلا پڑیں، صدقہ دیں گوشت کا جتنا بھی ہو سکتا ہے، اپنا دیں، اپنے بچوں کا دیں، اپنے گھر کا دیں، اپنے آفس کا دیں، اپنے جو ہے شاپ کا دیں، جو بھی ہیں۔ آپ نے جو خواہشات رکھی ہوئی ہیں وہ پوری ہوتی نظر نہیں آ رہی، اس میں سے کم پوری ہوں گی مگر ہو تو جائیں گی۔ اس وقت جتنی بھی معلومات آپ کی طرف آ رہی ہیں، جتنی بھی آپ کو خرافات آ رہی ہیں، تو یہ صرف افواہیں ہیں، سچائی اس میں کوئی بھی نہیں ہے۔ ان کی طرف نہ دھیان دیں، اپنے کام کی طرف کام رکھیں تو آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ اگر کوئی آپ فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ کو دوسروں سے مشورہ کر لینا چاہیے، ورنہ پھر نقصان کا خطرہ ہے، اور صدقہ ضرور دیں، آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ ناظرین کرام، یہ جتنی بھی پیشن گوئیاں ہیں آپ کے ستاروں کی چال دیکھ کر بیان کی گئی ہیں، غائب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے۔